बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रात को सौंफ वाला पानी पीना जिस्म को सुकून देता है और हाजमा बेहतर करता है। सर्दियों में मीठा खाने की ख्वाहिश को कम करता है। जब आप सुस्ती या गैर ज़रूरी भूख महसूस करें तो अदरक की चाय फ़ायदा देती है। ये जिस्म में हरारत बढ़ाकर भूख को कम करती है। नारियल का पानी जिस्म को इन्फेक्शन और वायरस से लड़ने में मदद देता है और मूड बेहतर करके डिप्रेशन कम करता है। नारियल के खुश्क छिलके को जलाकर थोड़ी सी राख पानी के साथ खा लेना बाज़ लोगों फ़ायदेमंद समझते हैं। बनी इसराइल में एक शख्स था जिसकी बीवी बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी। इसके इंतकाल के बाद वो बहुत गमगीन रहने लगा और रोज़ उसकी कब्र पर बैठकर रोता था। एक दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वहाँ से गुज़रे और इस शख्स के गम की वजह पूछी। उसने अपनी बीवी का जिक्र किया। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, क्या तुम चाहते हो कि मैं इसे अल्लाह के हुक्म से ज़िंदा कर दूँ? उसने कहा, हाँ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कब्र को आवाज़ दी, मगर कब्र से एक स्याह रंग का गुलाम निकला जिसके बदन से आग के शोले निकल रहे थे। इसने फौरन कलमा पढ़ा। वह शख्स घबरा गया और बोला, ना, ये मेरी बीवी है और ये बीवी की कब्र नहीं, मेरी बीवी दूसरी कब्र में है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने गुलाम को वापस जाने का हुक्म दिया, फिर दूसरी कब्र की जानिब मतवज्जा हुए। जब इन्होंने आवाज़ दी तो कब्र फटी और एक खूबसूरत औरत बाहर आई। वही इस शख्स की बीवी। वो औरत जिंदा होकर आई, मगर थोड़ी देर बाद एक खूबसूरत शहजादा वहां से गुजरा। औरत उसकी तरफ माइल हो गई, अपने शौहर को छोड़कर शहजादे के पास चली गई और कहा कि मैं इस शख्स की बीवी हूँ। हज़रत ईसा के सामने सच्चाई खुल गई और जब औरत ने इनकार किया तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिस जान को मैंने अल्लाह के हुक्म से तुझे दी थी वो वापस कर दो। वो फौरन मर गई। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स देखना चाहे कि कौन काफिर मरा और ईमान लाकर मरा वो पहले गुलाम को देख ले, और जो देखना चाहे कि कौन मोमिन मरा और काफिर होकर मरा वो इस औरत को देख ले। ये देखकर वो इसराइली आदमी जंगलों में इबादत के लिए चला गया और वहीं इसकी मौत हुई। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि एक बस्ती का नाम अंताकिया था। कुरान में आया है कि वहाँ के लोगों ने मूसा और खिज़र की मेहमान नवाजी कबूल ना की। जब ये आयत नाजिल हुई तो अहले बस्ती नबी करीम के पास आए और अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह, हमारी बस्ती का नाम आयत में आया है, लोग हमेशा हमें बखील समझेंगे, इसलिए आयत में अबू की जगह अल्लूत कर दें। नबी ने फरमाया, ये अल्लाह का कलाम है, इसमें तब्दीली मुमकिन नहीं, कुरान हमेशा महफूज रहेगा। नाजरीन, अकरमा अबू जहल का बेटा था और इब्तिदा में अपने बाप की तरह इस्लाम का सख्त दुश्मन था। गज़वा बदर, ओहद और खंदक में मुसलमानों के खिलाफ पेश रहा। फतह मक्का के वक़्त भी इसने मुकाबला किया, मगर शिकस्त के बाद यमन की तरफ भाग गया। इसकी बीवी उम्मे हकीम मुसलमान हो चुकी थी। वो रसूलुल्लाह के पास गई और अकरमा के लिए अमान तलब की। आपने इसे ईमान दे दी। उम्मे हकीम यमन गई और बहुत मोहब्बत से अकरमा को समझाया कि रसूलुल्लाह ने तुम्हें माफ़ कर दिया, डरने की ज़रूरत नहीं। अकरमा वापस मक्का आए। रसूलुल्लाह ने इन्हें देखकर अपनी चादर भी गिरने की परवाह न की और फरमाया, मरहबा ए महाजर सवार। अकरमा फौरन मुसलमान हो गए और अपने गुनाहों की माफ़ी की दुआ मांगी। तहकीकात बताती है कि जो लोग हफ्ते में कम अज़ कम 2.5 घंटे वर्जिश करते हैं उनमें कम वर्जिश करने वालों के मुकाबले मौत का खतरा 30% कम होता है, और आलूदा माहौल रहकर वर्जिश करने से वर्जिश के फ़ायदे कम होते हैं। लीमू चेहरे पर मसलने से हल्की झुर्रियाँ कम होंगी। चेहरा तरोताज़ा रखने के लिए रात को 5 खजूरें और किशमिश पानी में भिगोकर सुबह दूध के साथ खाएं। खाने के बाद कच्चा लहसुन बाज़ लोगों के लिए हाजमा बेहतर करता है। नज़ला हो तो नीम गर्म चाय और थोड़ी सौंफ फ़ायदा दे सकती है। समझदार लोग गुस्से के वक़्त खामोशी इख्तियार कर लेते हैं। जहाँ दिल थक जाता है वहाँ इससे मोहब्बत नहीं बल्कि सुकून की ज़रूरत होती है। अगर कोई शख्स याद आए तो समझ लें कि अब ताल्लुक़ भी ज़िंदा है। दुआ मांगते वक़्त आंखें भीग जाएं तो ये निशानी है कि दुआ दिल से निकली है। गलतियाँ इंसान को आजिज़ी सिखाती हैं
اور عاجزی انسان کو خوبصورت بناتی ہے۔ سادگی وہ شان ہے جو ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتی۔ انسان کا اصل چہرہ اس کے رویے سے پہچانا جاتا ہے، تصویر سے نہیں۔ تنہائی برے وقت کا نام نہیں، یہ انسان کے لیے ضروری وقفہ ہوتی ہے۔ محبت کبھی بھی کمزور نہیں ہوتی، لوگ اسے کمزور کر دیتے ہیں۔ دل بہت نازک ہوتا ہے، اسے لفظوں سے بھی تکلیف پہنچتی ہے۔ دعا کی قبولیت کا وقت کسی کو معلوم نہیں، مگر اس کا احساس ضرور دل کو مل جاتا ہے۔ سب سے مشکل جنگ وہ ہے جو انسان اپنے اندر لڑتا ہے۔ خاموش رہنے والے لوگ اپنے دل میں پوری دنیا اٹھائے پھرتے ہیں۔ کچھ زخم وقت کے ساتھ بھر تو نہیں جاتے، مگر سمجھ ضرور دیے جاتے ہیں۔ سکون وہاں ملتا ہے جہاں توقعات کم ہوں۔ کبھی کبھی خاموشی سب سے بلند آواز بن جاتی ہے۔ انسان کے اندر کا شور اکثر باہر کی آوازوں سے زیادہ ہوتا ہے۔ جس شخص کی عزت دل سے اتر جائے، زبان اسے کبھی عزت نہیں دیتی۔ روشنی ہمیشہ دل کی دراڑوں سے اندر داخل ہوتی ہے۔ کچھ تعلقات ختم ہونے ہی ہوتے، صرف شکل بدل دیتے ہیں۔ وقت سب سے بڑا استاد ہے، اور کبھی کبھی سب سے بڑا زخم بھی۔ اصل دولت وہ سکون ہے جو دل کے اندر ہے۔ خوبصورتی ہمیشہ چہروں سے نہیں، رویوں میں چھپی ہے۔ یاد رکھیں، کبھی خوشی دیتی ہے اور کبھی آزمائش۔ سچ میں وزن ہوتا ہے، اسی لیے اکثر برداشت نہیں ہوتا۔ تھوڑی سی مہربانی انسان کو اندر سے بہت خوبصورت بناتی ہے۔ انسان کا اصل امتحان خوشی میں نہیں، تکلیف میں سامنے آتا ہے۔ جو انسان اپنے غصے پر قابو پا لے، وہ سب سے بڑی جیت حاصل کرے گا۔ جس نے اپنے دل کو اللہ کی رضا کے سپرد کیا، وہ کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ دنیا کی رونقیں دل کو لبھاتی ضرور ہیں، لیکن اصل ٹھکانہ ان سب کے آگے ہے۔ انسان کی اصل پہچان اختیار ملنے کے بعد ظاہر ہوتی ہے۔ پیار، عزت اور اعتماد یہ مل جائیں تو زندگی جنت بن جاتی ہے۔ ہر تکلیف کسی بڑے مقصد کی طرف لے کر جا رہی ہے، مگر انسان جلد بازی میں اس حکمت کو نہیں دیکھ پاتا۔ دنیا کا سب سے مضبوط وہ ہے جو ٹوٹ کر بھی مسکراتا ہے، کیونکہ اس کا سہارا صرف انسان نہیں، اللہ ہوتا ہے۔ جس نے اپنی غلطیوں کو پہچان لیا اور خود کو بدل لیا، وہ اپنی تقدیر بدلنے کے راستے پر چل پڑا۔ خاموشی بہت قیمتی ہے، یہ دشمن کو بے چین کرتی ہے، دوست کو اطمینان دیتی ہے، اور سمجھدار کو سوچنے کا وقت۔ زندگی کا راز یہی ہے کہ ہر چیز کو اس کی اصل جگہ پر رکھا جائے۔ محبت سے بڑھ کر عزت جیتی جاتی ہے، اور عزت سے بڑھ کر دل۔ جس کو سمجھ آ جائے کہ زندگی چند سانسوں کا سفر ہے، وہ رنجشیں پالنے کے بجائے دل جوڑنے کی کوشش کرتا ہے۔ نزلہ، زکام اور کھانسی کے لیے شہد اور ادرک، آدھا چمچ تازہ ادرک کا رس اور 1 چمچ شہد ملا کر دن میں 2 بار پی لیں۔ گلا نرم ہوگا، کھانسی کم ہوگی اور نزلہ کھل کر ٹھیک ہونے لگے گا۔ کھانسی میں ہلدی والا دودھ، گرم دودھ میں چٹکی بھر ہلدی ڈال کر سونے سے پہلے پی لیں۔ گلے کی خراش کے لیے نمک والے پانی سے غرارے کریں۔ 1 گلاس نیم گرم پانی میں 1 چٹکی نمک ڈال کر غرارے کریں۔ گلے کی جلن، تکلیف، خراش ختم ہوگی۔ آنکھوں کی تھکاوٹ دور کرنے کے لیے ٹھنڈا پانی، کپڑے کو ٹھنڈا پانی میں بھگو کر 5 منٹ پر آنکھوں پر رکھیں۔ سوجن، تھکاوٹ، بھاری پن فوری طور پر کم ہوگا۔ سر درد میں پودینے کا لیپ، پودینے کے چند پتے پیس کر پیشانی پر لگائیں، ٹھنڈک ملتی ہے اور دل میں آرام آتا ہے۔ نیند بہتر کرنے کے لیے گرم دودھ سونے سے آدھا گھنٹہ پہلے 1 گلاس نیم گرم دودھ پی لیں۔ نیند گہری اور پرسکون ہوگی۔ معدے کے لیے زیرہ، پانی میں 1 چمچ زیرہ 2 منٹ میں ابال کر صبح خالی پیٹ پی لیں۔ بھاری پن، گیس اور بدہضمی میں فائدہ ہوگا۔ محترم ناظرین، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔